अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। हाँ जी, सुबह सुबह का दिन है और मैं जा रहा हूँ जनाब हाई कोर्ट में। आज मेरे बहुत सारे केस लगे हुए हैं। कितने केस लगे हुए हैं? 6 केस लगे हुए हैं जनाब, 6 केस। मर्डर केस लगा हुआ है, हरासमेंट का केस लगा हुआ है, एक सिविल केस लगा हुआ है, तो रेवेन्यू बोर्ड में केस लगे हुए हैं, बहुत सारे केस लगे हुए हैं। ठीक है, तो जब मैं फ़ारिग हो जाऊंगा तो फिर भी इंशाल्लाह आपके लिए एक वीडियो बनाएंगे। अच्छा जी, आज दिन कौन सा है? आज जुमेरात का दिन है और 15 तारीख है जी, 15 तारीख है। आज पेट्रोल की भी नई कीमत आएगी और वो भी कहा जा रहा है कि पेट्रोल इन्होंने सस्ता नहीं करना। और कल गैस सस्ती क्या 67% और महंगी कर दी है। सर मुझे एक बात पे ना ख्वाजा आसिफ पे कल बड़ा गुस्सा आया है। ख्वाजा आसिफ पे वैसे भी इसने वो शहबाज शरीफ वाली शुरली भी इसी ने छोड़ी थी कि हमारा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ है, और फिर पूरी मुस्लिम लीग नून ने उसकी तरदीद की थी कि अभी हमने फ़ैसला ही नहीं किया और तुम फैसला सुना रहे हो। इसका कोई एक्शन लेना चाहिए था ना, तरदीद पार्टी के अंदर कर रहा है कोई। ख्वाजा आसिफ ने कहा जी कि हमें पेट्रोल की कीमत, गैस की, बिजली की बढ़ानी पड़ेगी। और ज़ालिमों, अभी तुम इक़्तिदार में आए नहीं और आपने पहली आवाज़ ही अवाम के ख़िलाफ़ लगा दी है कि जनाब हमें ये कार्रवाई करनी पड़ेगी। ये आप बड़ा सुख दे रहे हैं अवाम को। अवाम आपके लिए दुआएं दे रही है कि जनाब वो आए, नून लीग आएगी तो चीज़ें सस्ती होगी और ये होगा और वो होगा, और आपने आते ही ये खुशखबरी सुना दी है कि जनाब असी चीज़ें महंगियाँ करनी है। IMF को कर्जा देना है जी, 26 अरब रुपए का कर्जा देना है और इनके पास कर्जों की किस्त नहीं है। ये बताया जा रहा है कर्जों की किस्त नहीं है, इसलिए हमें चीज़ें महंगी करनी पड़ेंगी। इसलिए मैंने तो आपको पहले दिन से ही कहा था कि कोई सैयद आसिम मुनीर जैसा बंदा आगे आए और इस मुल्क से कर्ज़ों से निजात दिलाने की पूरी मुहिम चलाए और IMF से जान छुड़ाए। ये मैंने आपको पहले ही एक दिन कई वीडियो में बताया हुआ है। ठीक है, ये है। दूसरी जनाब आली, मैं आपको मज़े की बात बताऊं, हम तो कह रहे हैं ना कि PP से जान छुड़ाओ और अकेली हुकूमत बनाओ। वो कल बयान आया है कि जो ये मरीम नवाज साहब बन रही हैं वज़ीर आला, ये कह रहे हैं कि पंजाब में भी पीपल्स पार्टी को शामिल किया जाएगा, जहाँ पे अक्सरियत इतनी ज़्यादा हो गई है कि आप ये कह रहे हैं कि ऐसी और MPA नहीं लेने। इससे अंदाज़ा करें। और पंजाब में भी ये इस्तेकाम पार्टी को भी शामिल करेंगे और पीपल्स पार्टी को भी शामिल करेंगे। अच्छा, कैसे करेंगे? ये मिन्नतें कर रहे हैं कि साढ़े नाल आओ जी। आप इससे अंदाज़ा करें कि ज़रदारी की पॉलिटिक्स कैसी चल रही है कि मरीम नवाज और ये मिन्नतें कर रहे हैं कि तुसी साढ़े नाल शामिल होवो, थोड़ी बड़ी मेहरबानी होएगी। ठीक है, ये सूरत हाल है। और मरकज़ में पीपल्स पार्टी की देखें, मकारी देखें। हम जी सेनेटर हमारा होगा, कौमी असम्बली के स्पीकर हमारा होगा, सदर हमारा होगा, गवर्नर, वाह जी वाह, पंजाब का गवर्नर भी हमारा होगा। और साथ मजाक ये कि हम अपोजिशन में बैठेंगे। आप इससे अंदाज़ा लगा लें इनकी मकारियाँ देखें। और शहबाज शरीफ साहब मिन्नत कर रहे हैं कि तुसी जी पहले फुर्सत जी अपनी वजारतां लवो। मुझे लग रहा है कि फिर ये वज़ीर ख़ारजा बनाएंगे बिलावल भुट्टो को, जो इनको दिन रात गालियां देता रहा है पूरा महीना, और उसको सारे समझाते रहे कि तुम ऐसी बातें ना करो, और वो फिर भी बाज नहीं आया। ठीक है, ये सूरत हाल है हुकूमत की। अच्छा जी, इससे आपने अंदाज़ा लगा लिया कि जरदारी साहब किस तरह इनकी मिन्नतें भी करवा रहा है और सब कुछ ले भी रहा है।
اب ہیں جی آزاد امیدوار، رات کو 6 شامل ہوئے تھے، صبح 2 اور ہوئے ہیں، ایم این اے بھی شامل ہوا ہے، ٹھیک ہے. اور اب ان کو ایم این اے 5 شامل ہو گئے ہیں، اور صوبائی تو بے شمار ہو گئے نا. وہ تو اب یہ میں نے بتایا نا، یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں لینے، تو یہ کوشچن ہی کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس ایم این اے آئیں. ایم این اے آئیں گے تو سارا مسئلہ ان کا، اتنے ایم این اے آ جائیں نا جتنے پنجاب میں صوبائی اسمبلی کے آگے ہیں، تو یقین کریں ان کو کسی کی ضرورت ہی نہیں ہے. لیکن سر جی کیا کریں ہم، کوئی ہماری بات مانے تو پھر ہے نا، آپ کی اور ہماری بات کوئی مانے تو پھر ہے. کل مجھے ایک بزرگ 80 سالہ بزرگ کا آیا، کہتا ہے جی میں آپ کو صحیح بتاؤں کہ جب میں نے سنا نا کہ نواز شریف صاحب وزیر اعظم نہیں بن رہے، تو کہتے ہیں جی مجھے نا، میں 80 سال کا ہوں، میرا بلڈ پریشر ہائی ہو گیا، پھر میں نے دوائیاں لی ہیں اور سارا کچھ کیا ہے، تو یہ صورت حال ہے. ٹھیک ہے. اور دوسرے جناب یہ لطیفے بن رہے ہیں کہ آپ عمران مائنس کہتے تھے نا، تو ہم نے نواز شریف مائنس کر دیا ہے. دیکھا ہے آپ نے، ہم نے نواز شریف مائنس کر دیا ہے. ٹھیک ہے. اور پرویز الہی کا بیان ہے کہ نواز شریف سے شہباز شریف نے ہاتھ کر دیا ہے. پرویز الہی کا بیان ہے. تو باقی جناب علی آپ دیکھیں ان کا کیا ہے. اور 169 ووٹ ان کو حکومت کے لیے چاہیے. 22 تاریخ کے بعد پتہ چلے گا سارا کچھ. ٹھیک ہے. تو امید کرتے ہیں کہ جناب علی ہم آپ کو ہماری یہ والی ویڈیو پسند ہوئی ہوگی. اور ایک عورت جو رو رہی ہے نواز شریف صاحب کے لیے، وہ بھی دیکھیں کہ وہ کیا کیسے رو رہی ہے. ٹھیک ہے. اور تھوڑی سی سیر بھی کر دیں. السلام علیکم منصر صاحب. یہ کی کیتا انہوں نے، بڑی تکلیف ہوئی اس چیز دی کہ زرداری نو صدر بنانا، کس طرح بنانا زرداری نو. پہلے انہیں 5 سال حکومت کیتی سی، کی کیتا سی انہیں، سب کچھ گوا کے باہروں آیا. کی کرنا انہوں نے کہ نواز شریف نو نہیں بنانا صدر، کینسل کر دینے سے الیکشن نو، مننی نہ کہ الیکشن ہویا، دوبارہ الیکشن ہوئے نہیں تے اسے نگران حکومت نو رہن دین. کی کیتا انہوں نے، نواز شریف نو مائنس کر دیتا. اسی کی کرنا شہباز شریف نو، اسی کی کرنا مریم نو، جدو نواز شریف نہیں حکومت ہوئے گا. بڑی تکلیف دہ چیز ہے. زرداری نے اگے ملک لٹ کے کھا لیا. 3 وزیر اعظم انہیں اپنے نائل کرواتے اس وقت. کی کیتا سی اس وقت؟ ریلوے دا تیل تک ہے نہیں سی، ملک چ کچھ نہیں سی چڈیا. ہن انہیں کی کرنا؟ نام یہ ہونا صدر، انہیں بن کے ساریاں سہولتاں انہیں اپنی پیپل پارٹی دے دنیا، یا کراچی نو سارا پیسہ کھچ کے لے جانا. نہ منظور ہے سانو شہباز شریف وزیر اعظم، سانو نواز شریف ہی چاہیے. Assalamu alaikum, Malik Sahib. Sir, hope you like this small, brief video downtown here in Dubai. Today is the 14th of Feb, yes, February, around just 7 p.m. The time is just over. I'll send you a brief video. Take care.